सर अंजाम सन 61 हिजरी कमरी में उमर साद ने रे की बादशाहत के ख्वाब के तहत एक इंतहाई बड़े लश्कर के साथ इमाम मजलूम और उनके कलील साथियों का रास्ता रोक दिया। तारीख की गवाही के मुताबिक सन 61 हिजरी की 10 मुहर्रमुल हराम को वाक़या आशूरा वक़ू पजीर हुआ और एक गैर बराबर जंग में इमाम मजलूम और उनके साथी शहीद कर दिए गए। सुन्नत और तरीकत के मानने वालों, हुसैन इब्न अली ने हुकूमत की तलब में खुरूज किया। खलीफा के दुश्मन और कुदरत के प्यासे थे, अदल इंसाफ से मारे गए, उनका माल लूट लिया गया, उनके अहले बैत को असीर कर लिया गया ताकि उन लोगों के लिए इबरत हो जाए जो बैत तोड़कर खलीफा के खिलाफ जसारत करें। खुदा अमीरुल मोमिनीन यजीद का हाफिज है। और तुम लोगों पर जो भी मुसीबत आए वो तुम्हारे अपने हाथों से किए हुए अमल का सिला है और वो बहुत माफ करने वाला है। ये मेरा कलाम नहीं है, कलाम वही खुदावंदी है। वो फरमाता है हर वो मुसीबत जो तुम्हें पहुंचे वो उन आमाल की वजह से है जो तुमने अपने हाथों से किए हैं। आरई की तरह हुसैन इब्न अली ने अमीरुल मोमिनीन के खिलाफ खुरूज किया, यहाँ तक के हय्ये सुभान का इरादा ये हुआ कि आप मोमिनीन के हाथों शर दफा हो जाए और एक अजाब शदीद का मजा चखाए। और काश खुदाबंद झूठ बोलने वालों को तुम्हारे मुंह में खाक हुए बरजाना के बेटे। तुम हुसैन को झूठा और झूठे का बेटा कह रहे हो। खुदा की कसम, झूठे तुम हो और तुम्हारा फासिक और जाहिल खलीफा।
कि ताकत की प्यास से तुम लोगों को अंधा कर दिया और तुम लोगों ने अपने हाथ खुदा की मखलूक के सच्चे तरीन बंदे के खून से आलूदा कर दिए। वाह हो तुम पर कि तुमने फर्जंदे रसूल के कटे हुए सर पर और उनके नाज़दीन लबों पर चूबे खैजरा से मारा। बिन हुरैस, इस बूढ़े कुत्ते को जिंदा देखना चाहता हूँ। खल्के खुदा के बदतरीन लोग हो। मैंने ज़ैद इब्ने अरकम से सुना है कि इस मलून ने उसके लबों पर चूबे खैजरा मारी जिनको बारहा रसूल खुदा ने चूमा है। कसम वो काम करूंगा कि रहती दुनिया तक लोग उनका हश्र याद रखेंगे। अस्मा, अस्मा। घर का दरवाजा टूट गया? क्या बात है? किस बात से डरे हुए बाबा? अस्मा मेरी बेटी, क्या लकड़ियां जल रही हैं? जी बाबा, मैंने पानी गर्म किया है आंख का जख्म धोने के लिए। अब हमें अपनी जान का जख्म धोना है बाबा की जान। इन जख्मों को भूल जाओ। मेरा कफन ले आओ, मुझे मौत का गुस्ल करना है। मेरा दिल मुंह को आ रहा है बाबा, क्या हुआ है? अब्दुर्रहमान, तुम ही इसे कुछ बताओ। वक्त कम है, कुछ जरूरी सामान उठा लो अस्मा। हमें देर किए बगैर कूफे से जाना होगा। कूफे से चले जाएं, मगर कहाँ? मक्के। हमें काबे की पनाह में जाना होगा। क्यों? उन्होंने इब्ने मरजाना को मिंबर पे रुस्वा कर दिया। उसके कुत्ते हमारा पीछा कर रहे हैं। जल्दी करें, कहीं देर ना हो जाए। खुदा की कसम, मुझे पता था कि ये मस्जिद जाएंगे तो खामोश नहीं बैठेंगे। इन चंद दिनों में इतना हुसैन के लिए रोए हैं कि इनकी आंखों के आंसू खुश्क हो गए हैं। खुदाया, तू ही हमारी फरियाद सुन ले। अब्दुर्रहमान, तुम दोनों यहाँ से जाओ, मैं यहीं रहूंगा। यहीं रहेंगे? फौजी आपके टुकड़े टुकड़े कर देंगे। आप चाहते हैं आपके टुकड़े एक एक कुत्ते के मुंह में हो? मैं न देखने वाली आंखें रखता हूँ, न भागने वाले पाँव। आप लोगों की गर्दन का वबाल बन जाऊंगा। मैं मौत के दाने खड़ा हूँ अब्दुर्रहमान। इससे पहले कि हम घर का दरवाजा तोड़ दें, इसे खोल दो। भाग जाओ अब्दुर्रहमान, भाग जाओ। तुम्हें मेरी बेटी अस्मा की कसम है, इस कौम के दिल में रहम नहीं है। फर्जंदे रसूल के घराने की औरतों के साथ क्या किया इन लोगों ने। सिर्फ मेरी तलवार मुझे दे दो, मेरी तलवार दे दो। बाबा, ये लीजिए तलवार। इतनी बातें की आपने कि वो लोग आ गए। जल्दी करो, छत से भाग जाओ तुम लोग। मैं इन्हें मसूफ दरवाजा तोड़ दो। भाग जाओ अब्दुर्रहमान। अपनी दियानत का क्या करूं? अपने गुरूर और गैरत का क्या करूं? जिंदा चाहता हूँ। सामने देखो बाबा। मार दो। खुदा की कसम, मैं अंधा ना होता तो तुम्हारी माओ को तुम्हारे गम में रुला देता। अस्मा, अब्दुर्रहमान। अस्मा, बाबा की जान, अगर कैद हो गई तो बेकरार मत होना। रसूल खुदा की नवासी ज़ैनब कुबरा को याद करो ताकि सुकून मिले।
تمہارا داغ زینب کے داغ کے مقابلے میں بہت حقیر ہے بابا کی جان. آئے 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 آئے. مجھے یقین نہیں آتا کہ ایک چھوٹا سا زخم اتنا قدرت مند ہو سکتا ہے کہ میرا چین چھین لے. تلوار کا زخم بھی اتنا تکلیف دہ نہیں ہوتا. کیا ہوا طبیب؟ یہ کیسی آفت ہے جس نے ہماری ران کو المناک کر دیا ہے؟ آہستہ آہستہ گویا مجھے فالج ہو رہا ہے. ویسے یہ اتنا پریشان کن نہیں ہونا چاہیے. ایک بھرا ہوا پھوڑا ہے جو عنقریب پھٹنے والا ہے. اگر اس کا مواد نکل آئے درد ختم ہو جائے گا. کوئی نوک چبھ ہو تو تاکہ ہمیں سکون مل جائے طبیب. 1-2 دن رک جائیے تاکہ خوب پک جائے. ابھی تک اس کا پانی صحیح طرح بھرا نہیں ہے, سخت ہے. کسی چیز سے اسے نرم نہیں کر سکتے؟ بہتر رہے گا اسے بھی نہ چھیڑے. میں ڈر رہا ہوں کہ اگر اسے ابھی چھیڑ دیا تو کچھ مادہ اندر خون میں نہ رہ جائے. اگر خود ہی پک جائے تو آپ کے خون کو پاک کر دے گا. یہ پھوڑا نہیں ہے, مجھے کچھ اور لگ رہا ہے طبیب. یہ زخم اس خون کے خطرے سے ہے جو امیر کے پاؤں پر ٹپکا. دماغ خراب ہے تمہارا ماقل. کیوں فضول کی باتیں کر رہے ہو؟ آپ سمجھ لیجئے کہ میں فضول کی باتیں کر رہا ہوں. یہ زخم ایک ایسا طلسم ہے جو ورد اور دعا سے ختم ہوگا, نہ کہ دواؤں سے. معاملہ کیا ہے ماقل؟ اس کی باتیں مت سنو طبیب, اس کا دماغ خراب ہے. بہرحال بہتر یہی ہے کہ 1-2 دن اس کے درد کو برداشت کیجیے. برداشت نہ ہو سکے تو تھوڑی سی شراب پی لیجیے تاکہ آرام سے سو جائیں. اجازت ہے یا امیر؟ ہاں بن حریث, اب کیا ہو گیا؟ قربان جاؤں, بن عفیف کو گرفتار کر لیا ہے اور اس وقت محل میں موجود ہے. بن عفیف کون سا گدھا ہے؟ وہی اندھا بھوڑا ہے جس نے مسجد میں گستاخی کی. اس کا گھر جل گیا. اس کی ایک جوان بیٹی بھی تھی جو ایک جلتی ہوئی لکڑی لے کر سپاہیوں پر حملہ کر رہی تھی. مجبوراً اسے مار دیا گیا. فی الحال اسے قید کر لو جب تک میرے پیر کا درد ختم نہ ہو جائے. جی امیر. بن حریث. جی امیر. اگر جیل میں شور کرے اور قیدیوں میں ہنگامہ برپا کرے تو اسے مار مت دینا. اس خرمہ فروش کی طرح نہ ہو جائے کہ اسے دار پر چڑھا دیا پھر مجھے بتایا. تم لوگوں کی نادانی باعث ہوئی کہ علی کی پیشن گوئی میسم تمار کے حوالے سے ٹھیک ثابت ہو جائے, اور یہ خرافاتی لوگ پہلے سے زیادہ علی کے معجزات پر ایمان لے آئے. قربان جاؤں, جب میسم تمار نے قیدیوں میں ہنگامہ آرائی کی تو آپ نے فرمایا تھا کہ اس کی زبان کاٹ دی جائے اور کھجور کے درخت پر سولی پہ لٹکا دیا جائے. آپ کو یاد ہاں نہیں؟ ٹھیک ہے, میں نے حکم دیا تھا کیونکہ حسین کا مسئلہ باعث بنا کہ ہم میسم تمار کے دعوے کو بھول جائیں. آپ لوگ تو ہوش و حواس میں تھے, چاہیے تھا کہ ہمیں یاد دلاتے. جاؤ, اب دھیان رکھنا کہ تم اس کے بعد غلطی نہ کرو. جی امیر. چلاؤ چلاؤ, رک جاؤ. تمہارا مہمان ہے یہ مختار؟ مختار؟ اچھا ہم نشین ہے, تنہائی محسوس نہیں ہوگی. اب صبح تک بیٹھو اور لمبے چوڑے قصے کہانیاں سناؤ اور سناتے رہو. میں تو چلا. یعنی بن حفیظ اتنا خوش نصیب ہے کہ ایک شعر دلاور کا ہم نشیں ہو سکے. مختار, مختار, کہاں ہو دلاور؟ کہاں ہو دلاور؟ ابو اسحاق, میں ہوں بن عفیف, تمہارا صفین کا ساتھی. تمہیں یاد ہے علی کی راہ میں ہم نے موت سے کیا کیا لڑائیاں کی ہیں؟
میں نے تمہاری آنکھ کے زخم کے بارے میں سنا ہے. میں نے علی کی راہ میں آنکھ دے دی اور تم نے ان کے فرزند مولا حسین کے لیے. خدا ہم دونوں سے قبول فرمائے. تمہاری آنکھ کے زخم سے تو پس نکل رہا ہے دلاور. تم یہاں کیوں ہو بن عفیف؟ میں کوڑے کھانے اور کھال اتروانے آیا ہوں تاکہ داغ حسین کو برداشت کر سکوں. میری اندھی آنکھیں میرے کانوں کا حجاب بن گئی اور میں حسین کی حال میں ناصر کی آواز کو نہ سن سکا. جب میں نے سنا کہ حسین کو شہید کر دیا گیا اور ان کے اہل بیت کو اسیری پر لے گئے، خدایا مجھے اندھا ہی معشور کرنا تاکہ تیرے رسول کا سامنا نہ کرنا پڑے. خدایا صفین میں جب میری آنکھوں پر زخم لگا، میرے مولا علی نے زخم پر ہاتھ رکھ کر میرے دیکھنے کی قوت میرے کانوں کو بخش دی تاکہ میں اندھا نہ رہوں. تو پھر میں اندھا کیوں رہا اور کربلا نہ پہنچ سکا؟ خدایا تیری بہشت نہیں چاہیے، مجھے صرف اتنی مہلت دے دے کہ میرا ہاتھ دوبارہ تلوار کے قبضے پر پہنچ جائے. اس کے بعد اگر تو نے چاہ کہ مجھے دوزخ میں بھیج دے تو بھیج دینا. میں نے تمہیں پہچانا نہیں لڑکی، کتنی دکھی اور ٹوٹی ہوئی نظر آ رہی ہو. نہ جانے میں کیوں اب تک مری نہیں. اللہ نہ کرے. یہاں کیوں کھڑی ہو؟ اندر آؤ. نہیں جاریہ، مجھے جانا ہوگا. کہاں جاؤ گی؟ آؤ ذرا بیٹھو، سکون کا سانس لو. کچھ کھاؤ گی؟ اس روٹی اور نمک کی حرمت کی وجہ سے جو ہم نے ایک ساتھ کھائی ہے، ہماری قربت داری کی وجہ سے آئی ہوں. مختار کی آنکھ کا زخم پک گیا ہے جاریہ، وہ لوگ اسے اندھا کر دیں گے. میں آئی ہوں تاکہ تم عمر سے کہو کہ امیر سے سفارش کر دے تاکہ میں اس کے لیے مرہم لے جاؤں. تم سے کیا چھپانا بہن، عمر جس دن سے کربلا سے لوٹا ہے اپنے اوپر دروازے بند کر چکا ہے، اپنے آپ کو خود مارتا ہے. آج کل دیوانوں سے کم نہیں لگتا، نہ سوتا ہے نہ کھاتا ہے. کون تھا جاریہ؟ کیا کام تھا اسے؟ میں نے حسین کو نہیں مارا، میں کربلا میں کچھ نہیں کر سکتا تھا. جو بھی کیا ذل جوشن کے بیٹے نے کیا، میرا کوئی اختیار نہیں تھا، کوئی اختیار نہیں. عمر کو تم سے بات کرنی ہے، رکو اس سے بات کرو. شاید اس بیماری سے اس کی جان چھوٹ جائے. وہ کربلا میں تھا مگر اس نے کسی کو نہیں مارا. میں نے بھی یہی سنا تھا کہ عمر کا کربلا میں کوئی اختیار نہ تھا. اسی وجہ سے اپنے دل کو راضی کر کے یہاں آئی ہوں تاکہ مختار کی جراحت کے لیے کچھ کر سکوں. اب جب کہ میں نے اسے دیکھا ہے، مجھے یقین ہے اگر اس کے ہاتھ ابن زیاد اور شمر سے زیادہ خون حسین سے آلودہ نہیں ہوں گے تو کم بھی نہیں ہوں گے. ابن زیاد بھی جو کہ خون حسین بہانے کا باعث بنا، وہ بھی کربلا میں نہ تھا. یہ تمام دیوانگیاں ان خونوں کا نتیجہ ہیں جو کربلا میں بہایا گیا ہے.
مختار اندھا ہو جائے، یہ اسے کہیں بہتر ہے کہ میں حسین کے قاتلوں کا سہارا لوں۔ چلی جاؤ، مر جاؤ۔ مولا کے بارے میں نے سنا ہے کہ عاشور کے دن کوفیوں پر اتمام حجت کے لیے سامنے جا کر کہا، اگر تم لوگوں کا کوئی دین نہیں ہے تو کم از کم آزاد رہیے۔ میں آپ لوگوں کے بلانے پر کوفے کی سمت آیا ہوں۔ تم لوگوں کے بے شمار خطوط گواہ ہیں۔ تم لوگوں نے جو میرا راستہ روک رکھا ہے، تم اسے بہتوں کے نام ان میں لکھے ہوئے ہیں۔ اپنے بلاوے سے پشیمان ہو؟ ٹھیک ہے، میرا واپسی کا راستہ کیوں روک رکھا ہے؟ راستہ کھول دیجئے، میں عراق کے علاوہ کسی اور جگہ چلا جاؤں گا۔ کوفیوں نے اس سے زیادہ بات کرنے کی مہلت نہ دی، ان کی طرف تیر چلا دیا، ان کی طرف تیر چلا دیا۔ ہائے میسم کہاں ہو؟ خدا سے دعا مانگو کہ تمہاری بشارت کو پورا کر دے۔ میسم تمار؟ میسم تمار نے مجھے ایک بشارت دی ہے۔ خدا کی قسم، میسم تمار ایک سچا انسان تھا۔ اس نے سالوں اس کھجور کے درخت کو پانی دیا ہے جس کا مولا علی نے وعدہ کیا تھا کہ یہ میسم کا دار ہے۔ وہی ہوا مختار، میسم کو اسی درخت پہ دار پہ لٹکایا گیا۔ جب تک میسم کو دار پر نہیں لٹکایا گیا مجھے یقین نہیں آتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ میسم وہم کا قیدی بن گیا ہے۔ اس نے تمہیں کیسی وحی سنائی ہے؟ بشارت دی ہے کہ میں ابن مرجانہ کو جہنم واصل کروں گا اور اس کے منہ پر لات ماروں گا۔ تو پھر مارو گے تم اسے؟ اس کے منہ پر لات بھی مارو گے؟ شک مت کرو، میسم ان رازوں کا علم رکھتا تھا جو اس نے مولا کائنات علی سے سنے تھے۔ ایک رات مسجد میں میسم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے۔ میسم پر عجیب سا حال طاری تھا، بہت عجیب۔ کیسے ہو شفیق دوست؟ سنا ہے کہ جب سے مولا علی نے تمہاری آنکھوں کے زخموں پر ہاتھ رکھا ہے تمہارے کانوں کی بصیرت کو بڑھا دیا ہے۔ میں نے سالوں سے تمہیں نہیں دیکھا، مجھے پہچانا تم نے بھائی؟ تم میسم ہو؟ میسم کوفے میں ریگزار کی طرح میسم گراتا پھر رہا ہے۔ کون سا میسم؟ تم میسم تمار ہو بھائی؟ تمہارے کھجور کیسے چل رہے ہیں؟ آپ کی دعائیں ہیں۔ کیا کر رہے ہو میسم؟ مولا علی کے ہاتھوں کی جگہ ہے، میں نے لب یار کو چوما ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہیں تمہارے انجام سے باخبر کروں؟ بس بھی کرو میسم، ایسی باتیں کرتے ہو کہ لوگ سمجھتے ہیں جھوٹ اور بیہودہ ہیں، تمہیں دیوانہ کہتے ہیں۔ ایسا مت کرو بھائی، عشق کے راز فاش مت کرو۔ میرا قصور نہیں ہے،
علی کے عشق نے مجھے مجنون اور رسوا کر دیا ہے. لا يكمل ایمان العبد حتی یظنون الناس انه مجنون. جب تک لوگ تمہیں دیوانہ نہ سمجھیں تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. یہ جو تم نے کہا کیا یہ حدیث مبارکہ ہے؟ حدیث عشق ہے ابن عفیف، حدیث عشق ہے. مجھے تو مولا علی کے ہاتھوں کے ذریعے دنیا دیکھنی تھی، تو پھر کیوں نہیں دیکھی؟ عشق علی کے راستے کی نشانیاں کیوں کھو دی میں نے؟ میسم تو نشانیاں بتانا چاہتا تھا تجھے بن عفیف، تم خواہ سننے کے لیے تیار نہیں ہوئے. وائے ہو تجھ پر بن عفیف، وائے ہو تجھ پر بن عفیف. خود کو سنبھالو بن عفیف، خود کو سنبھالو. تم اکیلے ہی عالم عشق کے راہ بھولے ہوئے نہیں ہو، میں تو آنکھیں رکھتے ہوئے گم ہو گیا. مجھے بھی میسم کے کھجور کے پیڑ پر لٹکائے جانے تک اس پر اور اس کی باتوں پر یقین نہ تھا. جس دن اس نے جناب مسلم کی موت کی خبر سنی، زندانی کوفہ میں ایسا ہنگامہ برپا کیا کہ ابن مرجانہ کے پاس اسے مارنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا. کس چیز سے ڈرتے ہو اے دوزخ میں رہنے والوں؟ ڈرتے ہو کہ تمہیں مار دیا جائے گا؟ کیا سعادت کی بات ہے. اس ذلت اور دوزخ کی زندگی سے رہا ہو جاؤ گے اور خدا کے ملکوت کی طرف چلے جاؤ گے. خدا کی راہ میں مارا جانا ایک ایسی سعادت ہے کہ ہر کس کو نصیب نہیں ہوتی. یہ مقربین کے لیے مخصوص ہے، یہ خدا کے نور چشم لوگوں کے لیے مخصوص ہے. میری بات غور سے سنو. کیا تم لوگ جانتے ہو کہ خدا نے فرمایا ہے جو بھی مجھے چاہے گا میں اسے مار دوں گا، اور جسے میں مار دوں میں خود اس کا خون بہا ہوں. جو بھی خدا کی راہ میں مارا جائے اس کا اجر خدا کی قربت ہے. مسلم ابن عقیل مارے گئے، کیا سعادت تھی اس کی. معشوق کے دیدار کو پہنچ گئے، اپنے آپ کو خدا تک پہنچا دیا. ہم بدبخت لوگ ایسے بد نصیب ہیں کہ زمانے کی عبرت بن کر جی رہے ہیں، اس دوزخ میں خوشی خوشی رہ رہے ہیں. حشرات الارض کے ساتھ محشور ہیں ایک اندھیری کال کوٹری میں. کیا یہ جائز ہے کہ ہم گھومنے پھرنے سے رہ گئے ہیں خلد بری اور جنت الماوا میں؟ توڑ دو اس دروازے کو جو تمہارے اور خلد بری کے بیچ حائل ہے. خدا کی قسم تمہاری حیات تمہاری موت میں ہے. یا منصور جیل کے تالے کو ہاتھ مت لگانا. قیدیوں نے میسم کی سربراہی میں ہنگامہ آرائی شروع کر دی ہے. وقت رہائی ہے مختار. اس ہنگامہ آرائی میں رہائی نہیں ہے، خودکشی ہے.
در خیبر کو عشق نے ہی اکھاڑا تھا، ورنہ مولا علی ہماری طرح ہی کے انسان تھے۔ یہ خدا کا عشق تھا کہ جس نے مولا کے بازوؤں کو خدا کی بے انتہا طاقت سے بھر دیا کہ ایک ہی جھٹکے میں در خیبر کو اکھاڑ دیا۔ اپنے بازوؤں کو عشق و ایمان سے بھر دو، پھر دیکھو کیا کیا معجزے دکھاتے ہیں یہ۔ یا منصور، یا منصور، یا منصور، یا منصور، یا منصور۔ چلو جلدی چلو۔ کرتے ہو؟ کھینچو اسے، زور سے کھینچو، ہٹو سامنے سے، ہٹو، لے جاؤ اسے۔ بالآخر وہ کام کیا تم نے کہ تمہیں بھی میری طرح زندہ دفنا دیا گیا اس قبر میں۔ قبر کہاں اور یہ جہنم کہاں ابو اسحاق؟ فشار قبر اور اس کی وحشت سے خدا کی پناہ۔ راہ کوچہ یار بہت پیچ و خم والی ہے، یہ قید اس راہ کا آغاز ہے۔ دعا کرو کہ اس راہ کے ان پیچ و خم اور فریب اور ہیلوں میں گم نہ ہو جائیں۔ گم نہیں ہوں گے، آسمان پر کوئی ستارہ نظر آ جائے گا رہنمائی کے لیے۔ اگر آسمان بادلوں سے بھرا ہوا ہو تو پھر؟ اگر ہم چل رہے ہوں اور راستے میں کنواں آ جائے؟ بہت سو کے سر آسمان کی طرف اٹھے ہوئے تھے، وہ کنویں میں گر گئے۔ ایسے میں کیسی خاک اپنے سر پر اڑائیں؟ گھبراؤ مت میسم، راستہ دشوار بھی ہے اور پیچ و خم والی بھی، مگر ہم بھی راستہ نہ جاننے والے نہیں ہیں۔ حب علی ہماری راہ کا نشان ہے۔
मैं दीवाना हूँ मुख्तार। बेकार बातें मत करो। तुम दीवाने ठहरे तो फिर अक्लमंद कौन होगा? क्या तुम आशिक हो मुख्तार? मेरा जाहिर क्या बताता है? तुम्हारा जाहिर कुछ गलत बयानी कर रहा है, खुसूसन तुम्हारी आंख का जख्म। शैतान से मुहतात रहना मुख्तार। तुम एक बड़े काम के लिए मबूस किए जाओगे। तुम मरजाना के बेटे को मारोगे और उसके मुंह पर जूता मारोगे। उस वक्त अपने पांव के नीचे के कुएं से गाफिल मत होना। मुमकिन है वो तुम्हें दोज़ख की कब्र तक पहुंचा दे। जनाब, यह खुरमा फरोश सुधरने वाला नहीं है। जब देखो बकवास करके कैदियों में हंगामा आना ही शुरू कर देता है। अमीर के हुक्म से इसकी जबान काट दो और लोगों के सामने दांत पे लटका दो। मैं एक बड़े काम पर मबूस किया जाऊंगा। अब मैं खुदा से चाहता हूं कि मेरी मदद करे ताकि कातिलाने हुसैन का किसास कर सकूं। मैं इस आरज़ू के पूरे होने के इश्क में जिंदा हूं। खुदा की कसम, मैं कातिलाने हुसैन को अमान नहीं दूंगा, चाहे वो एक दिन में 1000 बार तौबा कर लें। अगर मेरा उन हरामजादों को अमान न देना मुझे दोज़ख के कुएं तक ले जाए तो मैं उस कुएं और दोज़ख पर भी राजी हूं। मुख्तार, मिसम बशारत के साथ साथ डराने वाला भी था अबू इसाक। उसने तुम्हें एक बड़े काम की बशारत तो दे दी है, मगर एक बड़े खतरे से डराया भी है। कातलाने हुसैन का किसास जरूर करो, मगर कीना और खुदख्वाही की बिना पर नहीं। इसकी बदबू फैल रही है। ज़ाहिरन तुम्हारे ईरानी मरहम ने भी कुछ नहीं किया, तभी ये तो बदतर हो गया, बेहतर नहीं। मैं खुद इस जख्म के मामले में हैरान हूँ अमीर। अगर इन 3 जड़ी बूटियों को मौम और शहद में मिलाकर लगाया जाए तो हर किस्म की बदबू खत्म हो जाती है। मैंने इस मरहम से बड़े बड़े मौजज़े देखे हैं, ताज्जुबे के जख्म पर कोई असर नहीं किया। इस जख्म का पीप तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। ऐसा लगता है कि बदबू की जड़ें दरिया में हैं। यूं कहो कि इसकी जड़ें खिला में हैं। शर्माओ नहीं, बल्कि खिला में भी ऐसी बदबू नहीं होती। इसके दर्द को दफा करो, इसकी बदबू का कुछ करो। इसकी उफूनत ज़दा बदबू हमारी हालत खराब कर रही है। आसपास वाले हमसे बेजार हैं। कुछ अरसे से औरतों ने भी हमारे पास आना छोड़ दिया है। बदबू का इलाज सिर्फ गुलाब है अमीर। इस जख्म को अरक़े गुलाब से बार बार धोना होगा हमें। धो जो भी कुछ कर सकते हो करो, इसकी बदबू खत्म कर दो। आए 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 मौत कितनी बड़ी नेमत है। दर्द बुरी तरह मेरी रग रग में घूम रहा है। लगता है आंखों में सुइयां चुभ हुई जा रही हो। हाय हाय, मेरा सर दर्द से फट रहा है। यूं लगता है मेरी जान निकल जाएगी। ये जख्म कोई आम जख्म नहीं है, ये गैब का तीर है, गैब का तीर। हाजियान क्यों बोल रहे हैं? आप तो इन फजूलियात को नहीं मानते थे। अब मानने लगा हूँ, मैं फजूलियात को मानने लगा हूँ। मैं तुम्हारी तरह का हो गया हूँ। ये जख्म उसी खून के कतरे का नतीजा है। कौन से खून का कतरा? आप इन फजूलियात पर ध्यान मत दीजिए।
मामला बेकार कर दिया है। खुराफात बक रहे हैं। माफी चाहता हूँ सरकार, मैंने कई बार आप लोगों की ये राज भरी गुफ्तगू सुनी है। आप लोग जो भी जानते हैं तबीब से मत छुपाइए। बाज औकात इलाज की कुंजी उन बातों में होती है जो जाहिरन ला ताल्लुक नजर आ रही होती हैं। तबीब, एक दिन हमारे पास कटा हुआ सर लाया गया। उस कटे हुए सर से एक खून का कतरा मेरी रान पर बहा। उसके दूसरे दिन से इस जगह पर जलन और खारिश जाहिर होने लगी और फिर ये लाइलाज जख्म बन गया। मुमकिन है कि वो खून का कतरा जहरीला हो और उसकी वजह से जख्म बन गया हो। ये खिलाफ अक्ल है सरकार। ये वहम है, खुराफात है। उस कटे हुए सर से कतरा आपकी रान पर गिरा, मगर 10 कतरे मेरे हाथ पांव पर गिरे। मुझे तो कोई बीमारी नहीं हुई। इन फजूलियात को तुमने मेरे दिमाग में डाला है और अब तुम ही इसका इनकार कर रहे हो। इनकार करने वाले पर लानत। मैं अब भी यकीन रखता हूं कि ये जख्म नजर बद का अंजाम है। आपको नजर लगी है। पिछली कामयाबियां जो कूफे में आपने हासिल की हैं, उसकी वजह से बद नजरों ने आपको नजर लगा दी है। इस जख्म की दवा दुआ है। शायद कोई तिलिस्म हो जो सहर और जादू से ठीक हो सके। तुम इन फजूलियात को मानते हो तबीब? तमाम तबीब हजरात किसी माकूल वजह की तलाश में रहते। ये सहर और जादू सिर्फ झूठ और फरेब हैं कि लोगों की जहालत को रंबालों ने अपनी माश का जरिया बना लिया है। इल्म तिब में हर बीमारी की कोई वजह होती है और हर वजह की दवा होती है। अगर वजह पता चल जाए, हर बीमारी ठीक की जा सकती है। पता लगाओ, वजह पता लगाओ। मुझे डर है बिला आखिर ये जख्म मेरी हड्डियों तक सरायत कर जाए और उसे गला दे। किसी ने आपको देखा तो नहीं? मैं यहाँ चोरी करने नहीं आई हूँ कि मुझे किसी के ना देखने का ध्यान हो। मेरा मकसद ये था कि किसी ने आपको पहचाना तो नहीं। आप किस बात से डर रहे हैं? क्या आपको ये डर है कि आपका मकाम कूफे के उस सफाक हाकिम की नजर में गिर जाएगा? बानो उमरा, मकाम मंजिलत का मसला नहीं है। इब्ने ज़ियाद जिस पर भी शक करे उसे ज़मीबोज़ कर देता है। उसे बू भी मिल जाए कि मैं मुख्तार और उसकी अहले बैत और साथियों से किसी भी किस्म का मिलाप रखता हूं, मेरी हस्ती को वीरान कर देगा। वो मुख्तार को अपने शदीद तरीन दुश्मनों की सफ में रखता है। मुझे तो हैरत है कि मुख्तार के कैद होने पर कैसे राजी हो गया और उसे मारा नहीं। मार देगा, कुछ देर नहीं कि अगर इसी तरह से जिंदान में रहा तो मुख्तार जिंदान में ही मर जाएगा। मर जाएगा। वो मुख्तार को तकलीफें देकर मारना चाहता है। खुदा आपके बुजुर्गों की मगफिरत करे। आप किस बात की तवक्का है? मैं इस मामले में क्या कर सकता हूँ? मैं कुछ नहीं कर सकता। तुम मुख्तार के चचा साथ भाई हो जायदा। तुम और मुख्तार एक खून से हो, एक नस्ल से हो, तो फिर इन रिश्तों का क्या फायदा? आप तो मुख्तार के रिश्तेदार हैं। अगर आप उसकी मदद ना करेंगे तो खैरों से क्या तवक्को? नहीं हो सकता बानो। आप क्यों नहीं मान रही? खुदा रसूल की कसम, अगर मेरे जैसों की शफात का कोई भी फायदा हो सकता तो मैं कोई मुजायका नहीं करता। मैं डरता हूं कि मुख्तार के लिए ऐसा कोई भी कदम उठाना उसकी मौत का बाइस बन जाएगा। मैं ये नहीं कहती कि आप मुख्तार की आजादी के लिए कुछ करें। मुख्तार जख्मी है, उसका जख्म पक चुका है, उसे तबीब और मरहम की जरूरत है। मैं चाहती हूँ कि कुछ ऐसा कीजिए कि कम से कम अंधा ना हो जाए। कितना गलत हुआ कि हम मुख्तार के चचा साथ भाई बन गए। जनाब जायदा इब्ने कुद्दामा, तुम मेरे काबिल एतमाद लोगों में से एक हो। तुम्हारा मामला मुख्तार से बिल्कुल अलग है। मैंने चाहा कि तुम अपना फर्ज समझकर हमारी और खलीफा की हुकूमत की एक मदद करो, जो कि हर मुसलमान की शरई जिम्मेदारी है। जैसा कि तुम जानते हो कि मुख्तार हमारा कैदी है, मगर तुम और मैं, हम सब ये जानते हैं कि मुख्तार का जिंदा रहना
एक संजीदा और छुपा हुआ खतरा है खलीफा की हुकूमत के लिए। मुझे बावसूख खबर मिली है कि मुख्तार कौम बनी सकीफ, अशायरा और अजमों के दरमियान काफी असर और नफूज रखता है। मैं तुमसे चाहता हूं कि उसके असर और नफूज को खत्म कर दो। कबीला सकीफ की तरफ से तो मुतमईन रही है अमीर। सकाफियों की ना तो कूफे में कोई खास कुदरत है, ना ही ये लोग सियासी तनाज़ात वाले लोग हैं। इन लोगों में से ज्यादातर अपनी खेती बाड़ी और भेड़ बकरियों में मसरूफ हैं। उनका मुख्तार से और उसके अकीदों से कोई सरोकार नहीं है। मुख्तार की दोस्ती ज्यादातर अजमों से है। कबीला सकीफ मुख्तार से नाराज हैं। इसकी वजह भी यही है। अजम लोग हमारे आजाद किए हुए हैं, अरब के गुलाम हैं। हमारे लिए बहुत शर्मनाक बात है कि मुख्तार की उन लोगों से दोस्ती है और वो अरब और अजम को एक बराबर समझता है। मुख्तार का साथ देने वाले अशायर की क्या खबर है? अशायर भी खतरे से बाहर हैं। उनमें से ज्यादातर लोग सहरा नशीन और खाना बदोश हैं। कूफे में तो रहते नहीं हैं, सिवाय साल में 1-2 महीने के। ठीक है, मगर इन सब के बावजूद हमें मुख्तार के नफूज और उसके ना दिखने वाले लश्कर से गाफिल नहीं रहना चाहिए। जब तक मुख्तार जिंदा है, ये ग्रोह सर पर मंडलाते हुए खतरे की तरह है। सिर्फ मुख्तार की मौत ही उन्हें ठंडा कर सकती है। मैं अमीर के इरादे के सामने सर तस्लीम खम करता हूँ। बेशक आप हुकूमती आफतों और खतरों को दफा करने में सबसे ज्यादा महारत रखते हैं। जो भी मसलहत है वो कीजिए। मुख्तार आपके पंजे की गिरफ्त में है, आप उसके वजूद को मिटा सकते हैं। तुम ये जहमत उठाओ, ये मेरी ख्वाहिश है। मतलब क्या करूं अमीर? मुख्तार को मार दो। जी मैं उसे मार दूं? अपने चचाजाद भाई को? खलीफा की बका और दवाम के लिए कर रहे हो बंदे खुदा। तुम्हारा अजर सवाब अपनी जगह, हमारे रहम करम से भी खाली हाथ नहीं रहोगे। इमारत से लेकर सोने तक जो भी चाहो। मैं ही क्यों अमीर? यही काफी होगा कि एक सिपाही को चंद दिनार की लालच में खरीद लीजिए कि वो मुख्तार को मार दे। मुख्तार का मेरे हाथों मारा जाना वो शर्मिंदगी है कि जब तक मैं जिंदा हूं मुझे डसती रहेगी। कोई भी नहीं समझेगा कि मुख्तार को तुमने मारा है। ये एक राज है मेरे और तुम्हारे दरमियान। अपने चचाजाद भाई मुख्तार को देखने के बहाने जिंदान में जाओगे। कैदियों की आंखों से बचते हुए एक मरहम अपने साथ ले जाओगे। जैसे ही मरहम को मुख्तार की आंख के जख्म पर लगाओगे, तमाम किस्सा खत्म हो जाएगा। मरहम एक जानलेवा जहर से भरा हुआ होगा। वह जहर से भरा हुआ होगा। वो खुद ही मुख्तार की जान ले लेगा। ये कोई मुश्किल काम नहीं है कि मेरे अलावा कोई और न कर सके। और भी बहुत से लोग हैं जो ये काम कर सकते हैं। अगर मेरे पास ऐसा शख्स होता तो मैं तुम्हारा दामन नहीं पकड़ता। मुख्तार हर चीज और हर शख्स पर शक करता है। हमने जो कुछ भी दवा और इलाज के लिए भिजवाया उसने मना कर दिया। मैं खुल्लम खुल्ला उसे नहीं मारूंगा, क्योंकि मैंने बिनु हुरैस से वादा किया है। बिनु हुरैस एक काम का आदमी है। उसने बहुत सी खिदमतें की हैं और कर रहा है। मैं उसे मायूस नहीं कर